क्या हो कि आप किसी सहरा में फंस जाएं और वो सहरा भी सहारा डेजर्ट हो, जहां पर दूर दूर तक कोई पानी या बारिश का नामो निशान ना हो। क्या आप जानते हैं कि डेजर्ट में सूरज की रेडिएशन से इंसान की जिल्द भी जल सकती है और वहाँ का टेम्परेचर भी 40 से 47 तक का होता है। फिर यही टेम्परेचर रेत पर 80 डिग्री का होता है, जो कि एक जलती हुई भट्टी का काम करता है। और फिर इस रेत को छूने से आपकी स्किन भी जल सकती है। और फिर कैसे सरवाइव कर सकेंगे आप इस बड़े बड़े रेत के तूफानों से, जो आम तौर पर इस सहरा पर चलते ही रहते हैं। चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, तो कैसे हैं आप? सबसे पहले टॉप ट्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, सहारा डेजर्ट इतना बड़ा है कि ये तकरीबन 92 लाख स्क्वायर किलोमीटर तक फैला है, जिनमें अल्जीरिया, चाड, इजिप्ट, लीबिया, माली और मोरक्को और नाइजीरिया शामिल हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक शख्स जो कि हकीकत में सहारा डेजर्ट के बीचों बीच फंस गया था और ये अपनी नाकाबिले यकीन कहानी दुनिया को सुनाने के लिए बच गया था। चलिए जानते हैं कि आखिर ये कहानी है क्या और किसकी है। दोस्तों, 1994 में एक ऐसी रेस लगाने का फैसला किया जिसमें इंसानी फिजिकल लिमिट्स को टेस्ट करने का फैसला किया गया और फिर इस रेस को सहारा डेजर्ट में करने का फैसला किया गया, जो मोरक्को से शुरू होकर 6 दिन तक मुसलसल अपने पाँव पर भागकर मुकम्मल करनी थी। हर पार्टिसिपेंट को अलग अलग भागना था, शदीद गर्मी और अकेले होने के साथ साथ सिर्फ ट्रैक को फॉलो करते हुए, जिसके जगह जगह पर ट्रैक्स बने हुए थे। इस रेस में प्रॉस्पेरी नामी ये शख्स, जो कि इटालियन था, वो भी इस रेस में शामिल था और ये रेस एक्सपर्ट था। अब रेस शुरू होती है और हर शख्स हर एक के फासले पर वक्फे वक्फे से भागना शुरू कर देते हैं। हर एक के साथ एक एक बैग था किसी भी इमरजेंसी को निपटने के लिए, जिसमें खाने पीने का सामान, कैंपिस और मेडिकल किट्स जो कि इस बैग में मौजूद थी। इस ट्रैक्स पर 6 चेक पॉइंट्स थे और हर एक पार्टिसिपेंट को हर एक दिन में इस चेक पॉइंट्स पर पहुंचना था। शुरुआत में तो सब कुछ नॉर्मल था, मगर चौथे चेक पॉइंट्स के लिए प्रॉस्पेरी को 53 मील का फासला भागकर एक दिन में ही तय करना था। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि अचानक यहाँ पर रेत के बड़े बड़े तूफान उठने लगे और हर तरफ गर्दो गुबार और रेत के रेजर के तेज टुकड़े उसकी हद्दे निगाह को जीरो कर देते हैं। उसे समझ में नहीं आता कि आगे क्या है और कैसे वो आगे बढ़े, और अगर वो यहीं पर रुकने का फैसला करता है तो रेत के तूफान उसे यहीं पे दबा देंगे। तो फिर उसने अंदाजे से आगे बढ़ना शुरू कर दिया और फिर वो एक साइड से आगे बढ़ता रहा और 8 घंटे के बाद जब तूफान थमा और कुछ नजर आने लगा तो उसके नाक और मुंह से शदीद ब्लीडिंग होने लगी। मगर उससे भी ज्यादा खतरनाक बात ये थी कि वो रेसिंग ट्रैक उसे दूर दूर तक कहीं भी नजर नहीं आ रहा था, यानी कि अब ये सहारा डेजर्ट में खो चुका था। अब ऐसी सिचुएशन में अपने आप पर काबू पाना बहुत ही मुश्किल होता है, इसलिए प्रॉस्पेरी ने ये सोचा कि शायद अब उसे थोड़ा आराम कर लेना चाहिए। नींद मुकम्मल करने के बाद जब उसकी आंख खुली तो वो मजीद 4 घंटे दौड़ता रहा, वो भी इस उम्मीद पर कि शायद कोई पार्टिसिपेंट उसे नजर आ जाए। मगर उसकी ये उम्मीद भी बेकार गई। अब वो एक ऊंचे टीले पर चढ़ गया ताकि अंदाजा लगा सके कि अब उसे आगे कहाँ जाना है और शायद कोई मदद भी मिल जाए। मगर चारों तरफ नजर दौड़ाने पर वो लरज उठा कि चारों तरफ जहां भी निगाह जाती है रेत के सिवा कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। उसे याद आया कि उसके पीने का पानी भी अब खत्म हो चुका है, तो उसे इमरजेंसी में अपने ही यूरिन को इस्तेमाल किया और फिर वेट करने लगा कि शायद कोई हेलीकॉप्टर जो कि उसको रेस्क्यू कर ले। इंतजार करते करते शाम होने लगी। अचानक उसने देखा कि हेलीकॉप्टर उसके सर पर मौजूद था। प्रॉस्पेरी ने बहुत ही इशारे किए और फ्लेयर गन जो उसके पास थी वो भी चलाई, मगर किसी ने उसको देखा नहीं और हेलीकॉप्टर देखते ही देखते गायब हो गया। एक दफा वो फिर मायूस हो गया और दोबारा चलने लगा। तकरीबन 8 घंटे गुजरने के बाद उसे एक मस्जिद नजर आई। अगले 2 दिन उसने उसी मस्जिद में गुजारे, मगर भूख और प्यास में सिर्फ और सिर्फ यूज किया तो अपना यूरन। इसी मस्जिद के ऊपर उसने अपना इटालियन झंडा भी लगाया कि शायद कोई देखे और उसकी मदद के लिए आए।
اس نے چمگادڑ کو مار کر پانی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ان کا خون پیا اور اگلے دن جو کہ چوتھا دن تھا سو گیا۔ خوش قسمتی سے اگلے ہی روز ایک ہیلی کاپٹر جو کہ اس کی تلاش میں نکلا تھا سر کے اوپر سے گزر رہا تھا، اور پھر دوبارہ پراسپیری نے یہاں سے نکلنے کے لیے سر توڑ کوشش کرنے لگا اور SOS یعنی کہ ایمرجنسی کا نشان بنا کر اپنے ہاتھوں سے اپنے بیگ کو آگ لگا دی تاکہ نکلنے والے دھوئیں سے ہیلی کاپٹر پر موجود لوگوں کو اس کا پتہ چل سکے۔ پھر اس کی قسمت دیکھیں، دوبارہ وہی طوفان پھر چلنے لگا جس کی وجہ سے وہ پھر ناکام ہو گیا اور دوبارہ 12 گھنٹے مسلسل چلتا رہا۔ 4 دن گزر گئے تھے۔ اس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، سب کچھ جو بھی تھا وہ ختم ہو چکا تھا۔ پراسپیری نے اب مان لیا تھا کہ اب وہ آہستہ آہستہ مرنے والا ہے۔ اٹلی کے اندر اگر کوئی لاپتہ ہو جائے تو اس کے لواحقین کو 10 سال تک انتظار کرنا پڑتا ہے اور پھر مردہ ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ پراسپیری نے سوچا کہ صحرا کے اندر مر کر تو کسی کو بھی اس کی باڈی نہیں ملے گی اور پھر اس کے گھر والے بھی اس کی پینشن سے محروم ہو جائیں گے، لہٰذا اس نے مسجد کے اندر جا کر سوسائڈ کرنے کا فیصلہ کیا کہ روز روز کی موت کی اذیت سے بہتر ہے کہ وہ ایک ہی بار میں مر جائے۔ اس نے اپنا ایک آخری وصیت نامہ لکھا اور ایک چھوٹے خنجر سے وین کاٹ کر وہیں پر لیٹ گیا اور اپنی آنکھیں بند کر لیں، مگر حیرت انگیز طور پر دوبارہ صبح اس کی آنکھ کھل گئی۔ دراصل ہوا کچھ یوں کہ شدید ڈی ہائیڈریٹ اور پانی کی کمی کی وجہ سے اس کی وین سے خون ہی نہیں نکلا بلکہ وہ وہیں پہ جم گیا۔ اس چیز نے اس کو موٹیویشن دی کہ شاید اللہ کو بھی کچھ اور ہی منظور ہے، وہ بھی اس کو بچانا چاہتا ہے۔ پھر دوبارہ اس نے اپنا سامان اکٹھا کیا اور دوبارہ اسی تپتے صحرا میں نکل پڑا۔ اس نے سوچا کہ یہ صحرا کہیں بھی لے جائے۔ وہ کیا کرتا کہ رات کی ٹھنڈ میں اس ریت کو اپنے اوپر بچھا کر لیٹ جاتا اور دن کے اندر کسی درخت یا جھاڑیوں میں پھر کسی اونچے ٹیلے کی چھاؤں میں رک جاتا۔ کئی دن تک ایسے ہی آوارہ گھومنے کے بعد اسے آخر ایک نخلستان نظر آیا جسے دیکھنے پر اسے ایسا لگا جیسے اسے جینے کی امید پھر مل گئی ہو۔ ناک اور منہ سے بلیڈنگ اور سویلنگ کی وجہ سے وہ پانی بھی بہت ہی مشکل سے پی رہا تھا۔ آخر کار اسے پینے کے بعد وہ وہیں پر لیٹ کر سو گیا۔ یہ 9واں دن تھا۔ اچانک صبح اٹھنے پر اسے بکریوں کے جھنڈ اور انسانوں کے قدموں کے نشان نظر آئے۔ ایک چھوٹی بچی جو اپنی بھیڑوں کے ساتھ اس کی نظروں کے سامنے موجود تھی، مگر یہ لڑکی پراسپیری کو اتنی بے چینی کے ساتھ اپنی طرف بھاگتا ہوا دیکھ کر اچانک سے ڈر گئی اور وہاں سے بھاگ گئی۔ پھر یہ اس لڑکی کا پیچھا کرتے ہوئے کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ اس کے قبیلے تک پہنچ گیا جہاں پر لوکل پولیس کے پاس اس کی گمشدگی کی اطلاع پہلے سے ہی مل چکی تھی اور مقامی پولیس نے اسے ہاسپٹل پہنچا دیا۔ مگر حیرت کی بات تو یہ تھی کہ یہ موراکو کے اندر نہیں بلکہ الجیریا کے اندر تھا۔ جی ہاں، اس نے پورے ملک کا راستہ پیدل ہی طے کیا تھا، وہ بھی 180 کلومیٹر کی ریسنگ ٹریک سے دور جا کر۔ یہ اپنا 33 پاؤنڈ وزن کم کر کے صرف 99 پاؤنڈ کے ساتھ چلتے پھرتے ایک جیتے جاگتے ڈھانچے میں بدل چکا تھا۔ 16 قسم کے فلوئڈ لگا کر اس کے جسم میں پانی اور دوسرے لیکوڈ کی کمی کو پورا کیا، لیکن بار بار اپنا ہی یورین پینے سے اس کی کڈنی بہت ہی متاثر ہو چکی تھی۔ لیکن خوش قسمتی کی بات تو یہ تھی کہ آخر 9ویں دن زندگی اور موت کے سفر کے بعد آخر کار وہ اب اپنے بستر پر تھا۔ اتنی خطرناک حادثے کے بعد اس نے اپنی ریسنگ کیریئر کو ختم نہیں کیا، کئی بار ریسنگ میں حصہ لیا اور اپنی خود کی کتاب لکھی جو کہ اس کی اپنی ایک سروائیول بک تھی۔ یہ کہانی جو آج بھی دنیا کے لیے صرف ناممکنات ہے بلکہ انسانی ہمت کے لیے بہت ہی بڑی مثال ہے کہ انسان اگر کسی چیز کو حاصل کرنے کا ارادہ کر لے تو اللہ کی مدد بھی یقینی ہو جاتی ہے۔ تو یہ تھی پراسپیری کی باہمت سروائیول سٹوری۔ تو دوستو، آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔